अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू क्लासिक चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं उर्दू तारीख़ी नावल बरक़े कलीसा किस्त नंबर 31। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। अमीर याकूब अल मंसूर ने अभी तक अपने ही तामीर करदा किले हिस्नुल फर्ज में क़याम किया हुआ था। इसे खबर थी कि अलार के मैदानों में शिकस्त खाने के बाद अल्फांस और इसका हरीब सैंकू दोनों चैन से न बैठेंगे। फिर इसे ये भी खबरें पहुंच चुकी थी कि तुलैतला वापस जाकर अल्फांसो ने मुसलमानों से इंतकाम लेने की कसम खा ली थी। इस बिना पर अमीर याकूब अल मंसूर ने अशबीलिया के निवाह में अपने किले हिस्नुल फर्ज में क़याम किया था। वो वापस मराकश की तरफ नहीं गया था। एक रोज़ अमीर याकूब मंसूर अपने किले हिस्नुल फर्ज के बाहर खुले मैदान में सुलैम बिन तरीक, अपने भतीजे अब्दुल्ला और चचा अब्दुर्रहमान बिन यूसुफ के अलावा कुछ और सालारों के साथ महवे गुफ्तगू था कि चंद घुड़सवार अपने घोड़ों को दौड़ाते हुए करीब आए। अमीर के करीब आकर उतरे। अमीर को उन्होंने ताज़ीम दी। याकूब अल मंसूर और दीगर लोग इन्हें पहचान गए थे, इसलिए कि ये मुसल्लह जुबान थे जो शुबान के साथ राब्ते का काम देते थे और इससे खबरें हासिल करके अल मंसूर तक पहुँचाते थे। याकूब अल मंसूर ने मुखातिब करके कुछ पूछना ही चाहा था कि आने वालों में से एक खुद ही बोल पड़ा, अमीर मोहतरम, हम आपके लिए चंद अच्छी और एक बुरी तशवीशनाक खबर लेकर आए हैं। पहले मैं वो खबरें कहूँगा जो हमारे लिए अच्छी हैं, इसके बाद जिस खबर ने हमें तशवीश में मुब्तला किया है वो आपके सामने बयान करूँगा। पहली अच्छी खबर यह है कि फ़लस्तीन के मैदानों में हमारे मोहतरम भाई सलाहुद्दीन ने यूरोप के मुत्तहिदा लश्कर को बदतरीन शिकस्त देकर इन्हें फ़लस्तीन से निकल जाने पर मजबूर कर दिया है। सारा यूरोप और नसरानियत के दीगर इलाकों की जिस कदर कुव्वतें अर्ज़ फ़लस्तीन में सलाहुद्दीन के खिलाफ बरसरे बेकार थीं, वो अपने अपने इलाकों को वापस चली गई हैं। सलाहुद्दीन ने भी अपने लश्करियों को अपने घरों में आराम करने की मोहलत दे दी है। यह तो एक अच्छी खबर है। अमीर मोहतरम, दूसरी अच्छी खबर यह है कि यूरोप से आने वाले रजाकारों के दो बड़े गिरोहों ने स्पेन से निकलकर फ़लस्तीन का रुख करने की कोशिश की थी, जिन्हें अहमद बिन सईद, कराकूश और सामिन ज़रार ने समंदर के अंदर गर्क कर दिया है। अमीर मोहतरम, तीसरी अच्छी खबर यह है कि काजी इमादुद्दीन, जो मुसलमानों के इलाकों में अपने काम में मसरूफ़ थे, इनकी तकरीरें इनके वाज रंग दे रहे हैं और चंद योम तक रजाकारों के कुछ दस्ते आपके लश्कर में शामिल होने के लिए यहाँ पहुँच जाएंगे। अमीर मोहतरम, चौथी अच्छी खबर यह है कि मराकश, अलजायर, लीबिया, ट्यूनिस तक की खबरें फैल गई है कि अर्ज़ फ़लस्तीन में यूरोप वालों को सुल्तान सलाहुद्दीन के हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ा, लिहाजा यूरोपीय कुव्वतें वापस चली गई हैं। वो स्पेन का रुख करेंगी और इस बिना पर लीबिया, ट्यूनिस, मराकश और जजीरा भी अलजायर से भी कुछ मुजाहिद चंद योम तक आपके पहलू व पहलू दुश्मन पर ज़रब लगाने के लिए में दाखिल होंगे। अमीर मोहतरम, ये तो चार अच्छी खबरें हैं। अब मैं आपसे वो खबर कहूँगा जो हमारे तशवीश का बाइस बन सकती है। अमीर मोहतरम, जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि यूरोपीय कुव्वतों को सुल्तान सलाहुद्दीन के हाथों शिकस्त हुई है, लिहाजा वो अब यूरोप का रुख कर रहे हैं, बल्कि सारी कुव्वतें यूरोप तक पहुंच चुकी हैं। उन्होंने समंदर का रास्ता इख्तियार नहीं किया। इनके लिए इनके पास खबरें पहुंच चुकी हैं कि यूरोप के रजाकारों को मुसलमानों की कुव्वतों ने समंदर के अंदर गर्क कर दिया है। लिहाजा बड़े बड़े नाइट, आला पाए के सूरमा, टेम्पलर्स, हॉस्पिटलर और दीगर रजाकार और मजहबी जुनूनी बड़ी तेजी के साथ फ्रांस से निकलकर स्पेन का रुख कर रहे हैं और वो धड़ाधड़ अल्फांसो और सैंकू के लश्कर में शामिल हो रहे हैं। अल्फांसो और सैंकू इनको बड़ी फराख दिली से अपने लश्कर में शामिल कर रहे हैं और इनका अपने लश्करों की निस्बत बेहतर रुज़ीना मुकर्रर कर रहे हैं। अमीर मोहतरम, फ़लस्तीन से निकलकर ये लोग दीवाने और जुनूनी हो चुके हैं और सब ने कसम खा रखी है कि मुसलमानों को स्पेन से निकाल बाहर करेंगे। जो इत्तला देकर शुबान ने हमें भिजवाया है, इनके मुताबिक इन यूरोपीय कुव्वतों ने अपने अलग-अलग लिबासों को तयन किया है ताकि जंग के दौरान इनकी कारकर्दगी का अंदाज़ा लगाया जा सके। यूरोप से आने वाले जो नाइट सुर्ख रंग का लिबास पहनेंगे और ऐन छाती के बीच में सफ़ेद रंग की स्लीव होगी। टेम्पलर सफ़ेद अबा पहनेंगे और सीने पर बाएं जानिब सुर्ख स्लीव लगा के जाएंगे। इनका परचम सफ़ेद और स्याह ज़मीन पर सुर्ख स्लीव होगी, जो इनका इम्तियाजी निशान होगा। यूरोप से आने वाले दीगर रजाकार और मजहबी जुनूनी कफन की सूरत में सफ़ेद लिबास पहनेंगे। उनकी छाती और पेट के ऊपर बड़ी बड़ी और नुमायाँ सी सुर्ख स्लीवें होंगी। इन सारी कुव्वतों के झंडे एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। ऐसा शायद इसलिए कर रहे हैं कि ताकि एक दूसरे से बढ़ चढ़कर मुसलमानों के खिलाफ अपनी जंगी कार्रवाइयों को नुमाया कर सकें। अमीर मोहतरम, इसके अलावा अमीर शोबान ने खबरें भी हासिल की हैं कि अनकरीब अल्फांसो अपने कासिदों के जरिए कोई अहम पैगाम पुर्तगाल के हुक्मरान सैंकू की तरफ भिजवाना चाहता है। शोबान के अंदाजे हैं कि शायद अल्फांसो सैंकू के साथ वो लाहेमल तय करना चाहता है, जिसके बाद ये दोनों हुक्मरान मुसलमानों पर हमलावर होंगे। अभी तक ये पता नहीं चल सका कि अल्फांसो किस किस्म का पैगाम सैंकू को पहुँचाएगा और कब तक मुसलमानों के खिलाफ हरकत में आएंगे और कहाँ कहाँ महाज खोलेंगे और इनका जंग करने का तरीकाकार क्या होगा। लगता है कि अल्फांसो और सैंकू बहुत जल्द मुसलमानों के खिलाफ हरकत में आएंगे, इसलिए कि फ्रांस के रास्ते गिरोह दर गिरोह टेम्पलर, नाइट, हॉस्पिटलर और यूरोपीय रजाकार
اسپین میں داخل ہو رہے ہیں، کچھ الفانسو کا رخ کر رہے ہیں اور کچھ سینکو کا۔ اس طرح دن بدن ان کی قوت میں بے پناہ اضافہ ہو رہا ہے اور لشکریوں کے اس بوجھ کو ایک جگہ بٹھائے رکھنے کے لیے وہ ان قوتوں کو مسلمانوں کے خلاف برسرے پیکار کریں گے۔ امیر محترم، یہی وہ خبریں تھیں جو ہم نے آپ تک پہنچانی تھی، سو ہم اپنا کام سر انجام دے چکے۔ آپ نے کوئی پیغام شوبان، امیر احمد بن سعید، کراکوش یا سام بن زرار کو پہنچانا ہو تو کہیے۔ اس قاصد کے ان سارے انکشافات کے جواب میں امیر یعقوب المنصور تھوڑی دیر تک گردن چکا کر کچھ سوچتا رہا، پھر ہلکی سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر نمودار ہوئی۔ شاید وہ کوئی فیصلہ کرنے میں کامیاب ہوا تھا۔ اس کے بعد اس نے قاصد کو مخاطب کیا، عزیز من، تم لوگ واپس جاؤ۔ شوبان کو میرا یہ پیغام دینا کہ جس طرح وہ دشمن کے علاقے میں کام کر رہا ہے، ہمیں خبریں فراہم کر رہا ہے، اس کے لیے میں شکر گزار ہوں۔ خداوند قدوس اسے زیادہ سے زیادہ استعداد دے۔ اسے یہ بھی کہنا کہ یہ بھی معلوم کرنے کی کوشش کرے کہ الفانسو اور سینکو کے درمیان مسلمانوں کے خلاف کیا معاہدہ یا کیا عہد ہوتا ہے، تاکہ ہم بھی اس کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کر سکیں۔ ساتھ ہی میری طرف سے شوبان کو یہ پیغام پہنچانا کہ وقت ضائع کیے بغیر اپنا کوئی مخبر، اپنا کوئی قاصد احمد بن سعید تک بھجوائے، اسے کہے کہ سمندری مہم چھوڑ کر فوراً اشبیلیہ کا رخ کرے۔ میں دن رات بڑی بے چینی سے، بڑی بے تابی سے یہاں اس کی اور کراکوش کی آمد کا انتظار کروں گا۔ ان سے یہ بھی کہنا کہ فی الوقت ہمارے سامنے کوئی سمندری مہم نہیں ہے، اس لیے آتی دفعہ سام بن زرار اور اس کے ساتھ جو بحری بیڑے میں کام کرنے والے لشکری ہیں انہیں ساتھ دیتا ہے، اس لیے کہ آنے والے جنگ میں ہمیں ان کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ میں چاہوں گا کہ تم رات بھر آرام کر لو، اس کے بعد یہاں سے کود کر جانا۔ اس پر جو پہلے مخاطب ہوا تھا اس نے امیر یعقوب منصور کی طرف دیکھتے ہوئے کہنا شروع کیا، نہیں امیر محترم، ہمارا فی الفور یہاں سے روانہ ہو جانا ضروری ہے۔ شوبان سے جا کر ہم اپنی اس مہم کی تکمیل کی اطلاع کریں گے، ساتھ ہی اسے وہ احکامات بھی سنائیں گے جو آپ نے ہمیں دیے ہیں۔ اب آپ ہمیں جانے کی اجازت دیجیے۔ اس پر امیر یعقوب منصور نے سے مسافہ کیا۔ اس کے بعد باری باری انہوں نے سلیم بن طریق، عبداللہ، عبد الرحمن بن یوسف اور دیگر سالاروں سے ہاتھ ملایا اور پھر وہ وہاں سے چلے گئے۔ ایک روز سورج غروب ہونے کے تھوڑی دیر بعد پرتگال کا حکمران سینکو اپنے مرکزی شہر کے باہر مستقر کی طرف نکلا۔ اس کے ساتھ اس کی بھتیجی برکے کلیسا، ٹیمپلوں کا سردار کاریون، کچھ دیگر سالار تھے۔ شہر سے نکل کر پہلے اس جگہ ہے جس جگہ دور دور تک خیمے نصب تھے۔ یہاں یورپ سے آنے والے رضاکاروں، ٹیمپلروں اور ہاسپٹلروں اور نائٹوں کا قیام تھا۔ سینکو اس وقت سر پر طلائی ٹوپی پہنے ہوئے تھا جس پر ریشمی پھول بنے ہوئے تھے، کمر پر چرمی پٹکا تھا جس پر چاندی کا کام تھا، اس پر فیروزے لگے ہوئے تھے۔ ایسا ہی زرق برق لباس برقی کلیسا نے بھی پہنا ہوا تھا، تاہم ان کے ساتھ جو کاریون تھا وہ جنگی لباس میں تھا۔ جب وہ یورپی رضاکاروں کے خیموں میں داخل ہوئے تو ایک جگہ رک گئے، لوگوں کے ہجوم تھا جو ان کے ارد گرد جمع ہو گیا تھا۔ اس موقع پر سینکو نے اپنے پہلو میں کھڑے کاریون کو مخاطب کیا، کاریون، تم نے مجھ پر دو باتیں واضح کی تھی۔ ایک اس جوان کی تعریف کی تھی جو یورپ سے آیا ہے، جو نائٹ ہے، تیغ زنی میں اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ دوسرا کوئی گویہ ہے جس کا تم نے ذکر کیا تھا۔ پہلے میں اس نائٹ سے ملنا پسند کروں گا جس نے پیشکش کی تھی کہ یعقوب المنصور کے سپاہ سالار احمد بن سعید سے انفرادی مقابلہ کر کے برکے کلیسا کو حاصل کرنا چاہتا ہے۔ اس کے بعد میں نغمہ گو کا نغمہ سنوں گا۔ دیکھتے ہی دیکھتے کاریون کے کہنے پر خیموں کے درمیان ایک پنڈال سا بن گیا تھا۔ قالینوں کے اوپر چادریں بچھا دی گئی تھی۔ سینکو، برکے کلیسا، کاریون، دیگر سالار وہاں بیٹھ گئے تھے۔ کاریون کے کہنے پر ایک سپاہی بھاگا بھاگا خیموں کے اندر چلا گیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد ایک خوب کسے ہوئے جوان کو سینکو کے سامنے پیش کیا۔ سینکو نے اٹھ کر اس کا استقبال کیا، اسے اپنے سامنے بٹھایا۔ تھوڑی دیر تک سینکو ہی نہیں برکے کلیسا اس جوان کو بڑے غور سے دیکھتی تھی جس کی پیشانی اور چہرے کے بائیں جانب کے کچھ زخم تھے۔ قد کاٹ خوب لمبا تھا، جسم سے ڈول ایسا کسا ہوا کہ لگتا تھا وہ زندگی کا ایک حصہ کثرت کرتا رہا ہو۔ جبکہ وہ سینکو کے سامنے بیٹھ گیا تو سینکو نے اسے مخاطب کیا، کاریون نے بتایا کہ تمہارا تعلق اٹلی سے ہے۔ اس نے مجھے تمہارا نام بتایا تھا پر میں تمہارا نام بھول گیا ہوں، بتاؤ کیا نام ہے تمہارا؟ وہ جوان بولتے بولتے رک گیا اس لیے کہ اس سے ملتی جلتی شکل کا اس جیسا عظیم الجثہ ایک جوان قریب آیا۔ اس نے ہاتھ کے اشارے سے قریب بلایا، پھر اس نے سینکو کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، میرا نام مینفریڈ ہے۔ یہ جو جوان ابھی آیا ہے جسے میں نے اپنے پاس بٹھایا ہے یہ میرا چھوٹا بھائی ہے، اس کا نام ہاورتھ ہے۔ سینکو نے پھر اسے مخاطب کیا، تم دونوں میں سے تیغ زنی اور جنگی فنون میں کون زیادہ مہارت رکھتا ہے؟ سینکو کے اس استفسار پر چھوٹے بھائی ہاورتھ نے اپنے بڑے بھائی مینفریڈ کی طرف اشارہ کیا تھا۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ مینفریڈ تیغ زنی اور دوسرے حربی فنون میں اس سے اعلیٰ اور عرفہ ہے۔ تب سینکو کے چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ اس کے بعد اس نے مینفریڈ کی طرف دیکھتے ہوئے کہنا شروع کیا، جیسا کہ کاریون نے مجھے بتایا کہ اس نے ایک مسلمان سالار کے متعلق تم سے گفتگو کی ہے، کیا یہ درست ہے؟
مینفرڈ کے چہرے پر گھمنڈآمیز تنزیہ سی مسکراہٹ نمودار ہوئی، پھر وہ بول پڑا، آپ کا کہنا درست ہے۔ کاریون نے ایک مسلمان سالار سے متعلق میرے ساتھ گفتگو کی تھی جس کا نام احمد بن سعید ہے، اور کاریون کہتا ہے کہ وہ تیغ زنی میں انتہا کی مہارت رکھتا ہے اور ناقابل تسخیر خیال کیا جاتا ہے۔ کاریون نے مجھے یہ پیشکش بھی کی تھی کہ اگر میں انفرادی مقابلے میں مسلمانوں کے سالار کو زیر کر دوں یا اس کا سر قلم کر دوں تو آپ اپنی بھتیجی مازن، جسے عرف عام میں برقِ کلیسا کہہ کر مخاطب کیا جاتا ہے، مجھ سے بیاہ دیں گے۔ کیا یہ درست ہے؟ سینکو کے چہرے پر لمحہ بھر کے لیے مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ اس کے بعد اس نے کہنا شروع کیا، جو پیشکش کاریون نے تم سے کی ہے وہ درست ہے۔ اگر تم احمد بن سعید نام کے سالار کو انفرادی مقابلے میں زیر کر دو، اس کی گردن کاٹ دو، تو میں اپنی بھتیجی برقِ کلیسا کو تم سے بیاہ دوں گا۔ جبکہ برقِ کلیسا میرے پہلو میں بیٹھی ہے اور یہ ساری گفتگو سن رہی ہے، میں تم سے کہہ دوں کہ برقِ کلیسا کی طرف سے اعلان کیا جا چکا ہے کہ جو شخص بھی مسلمانوں کے سالار کو زیر کرے گا، برقِ کلیسا اس کی ہو جائے گی۔ اب تم کہو تمہارے کیا ارادے ہیں؟ مینفرڈ کے چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی تھی۔ کچھ دیر تک وہ سوچوں میں کھویا رہا، پھر اس نے بھرپور نگاہ اپنے سامنے بیٹھی برقِ کلیسا پر ڈالی، پھر سینکو کو مخاطب کر کے کہنا شروع کیا، وہ مسلمان سالار کیسا بھی تیغزن کیوں نہ ہو، تلوار کے فن میں کیسی ہی مہارت رکھتا ہو، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں اسے قضا کے ڈھیر تلے اور موت کے سمندر میں دفن کر دوں گا۔ میں اس کی شجاعت کے خلاف اتار دوں گا، اس کی سوچوں کے اندر طوفان بھر دوں گا۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جب کبھی میرا اس کا مقابلہ ہوا، اس کی حالت میرے سامنے سسکتے لمحوں سے بھی بدتر ہو جائے گی۔ اس سے پہلے کاریون نے بھی اس مسلمان کی میرے سامنے بڑی تعریف کی ہے۔ میں آپ کے لشکر میں بھی گھوم پھر کر پوچھتا رہا ہوں، ہر ایک نے اس کی تیغزنی میں مہارت کی تعریف کی ہے۔ اس کے باوجود میں اسے ہراؤں گا، اس کے حیات کو مرتعش کروں گا، اسے اس کی خوفناک شکست سے دوچار کروں گا۔ جب اس سے ٹکراؤ ہوگا تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں میری تلوار کی تیز اور سخت دھار اسے کانٹوں اور بدبختیوں کی زنبیلوں میں الجھا کر رکھ دے گی۔ مینفرڈ کی گفتگو سن کر سینکو خوش ہو گیا تھا۔ اس کے بعد اس نے مینفرڈ کو مخاطب کیا، اگر تم احمد بن سعید نام کے اس سالار کو انفرادی مقابلے میں زیر کرنے میں کامیاب ہو جاؤ تو میں تم سے وعدہ کرتا ہوں میری بھتیجی برقِ کلیسا اور کاریون کے بعد میری مملکت میں زیادہ باعزت تم ہی ہوگے۔ اس پر متضاد یہ کہ میں تمہیں اپنے لشکر میں شامل کروں گا اور لشکر میں تمہاری حیثیت ایک اعلی و عرفہ سالار کی سی ہوگی۔ اس مسلمان سالار کو زیر کرنے کے بعد سب سے بڑا انعام تو تمہارے لیے برقِ کلیسا ہوگی۔ اس کے علاوہ جن انعامات کا میں تمہیں نوازوں گا اس کا تم اندازہ بھی نہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہ شخص اس قابل ہے کہ انفرادی مقابلے میں ترسا کر ختم کیا جائے، اس لیے کہ ماضی میں وہ ہمارے کئی سورماؤں کو انفرادی مقابلے میں موت سے ہمکنار کر چکا ہے، لہٰذا اس سے انتقام لینا فرض بنتا ہے۔ مینفریڈ اور اس کے بھائی ہاور دونوں نے سینکو کی اس تجویز سے اتفاق کیا۔ پھر یہ معاملہ طے ہونے کے بعد کاریون کی طرف دیکھتے ہوئے سینکو بول پڑا، اب اس گانے والے کو بلاؤ جس کی تعریف کرتے ہو۔ کاریون فوراً اٹھ کھڑا ہوا، ایک سپاہی کو بلا کر اسے کچھ سمجھایا۔ وہ سپاہی تھوڑی دیر بعد ایک گانے والے کو لے آیا، اپنے کندھے سے ایک چھتارا لٹکائے ہوئے تھا۔ قریب آ کر سے سینکو کو تعظیم تھی، پھر کاریون کے کہنے پر وہ سینکو کے سامنے بیٹھ گیا اور چھتارے کی دھیمی دھیمی لے پر وہ ایک پرکشش گیت ان سب کے سامنے بیٹھ کر گانے لگا۔ نغمہ سرائی کی محفل جاری تھی کہ سینکو کا حاجب اس کے قریب گیا، اس کے کان میں کچھ سرگوشی کی جسے سن کر سینکو چونکا۔ ہاتھ کے اشارے سے گانے والے کو روک دیا، پھر دوسرا اشارہ دیا جس سے گانے والا اٹھ کر مجلس سے چلا گیا۔ گانے کا یہ سلسلہ بند ہو گیا، تب سینکو نے اپنے حاجب سے کچھ کہا جسے سن کر وہ باہر نکل گیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد کچھ مسلح جوانوں کو سینکو کے سامنے پیش کیا گیا۔ سینکو اپنی جگہ سے اٹھا، ان کا بہترین استقبال کیا، ان سے مصافحہ کیا، خالی نشستوں پر انہیں بیٹھنے کے لیے کہا۔ جب وہ بیٹھ گئے تب سینکو نے انہیں مخاطب کیا، میرے حاجب نے مجھے بتایا کہ تم لوگ قاصد ہو، میرے بھائی الفانسو کی طرف سے آئے ہو اور کوئی اہم پیغام دینا چاہتے ہو، کہو تم کیا کہتے ہو۔ اس پر ان سب نے باہم مشورہ کیا۔ اس کے بعد ان کی نمائندگی کرتے ہوئے ایک بول پڑا، عظیم سینکو، آپ کے حاجب نے درست کہا ہے، ہمیں ہمارے آقا الفانسو نے آپ کی طرف روانہ کیا ہے۔ آپ کے پاس یہ خبریں پہنچ چکی ہوں گی کہ ارض فلسطین میں نصرانی قوتوں کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے اور تمام قوتیں، خواہ ان کا تعلق یورپ سے ہو یا کسی اور علاقوں سے، فلسطین چھوڑ کر واپس چلی گئی ہیں۔ اس طرح فلسطین میں مسلمانوں کا سلطان صلاح الدین فاتح اور کامیاب رہا ہے۔ یہ خبر بھی آپ کے پاس پہنچ چکی ہوگی کہ جو یورپی رضاکار اسپین سے فلسطین کی طرف گئے تھے، راستے میں مسلمان قوتوں نے ان کا خاتمہ کر دیا ہے۔ اب جو صلیب کے محافظ ارض فلسطین میں مسلمانوں کے خلاف جنگ کرتے رہے ہیں، خشکی کے راستے فرانس سے ہوتے ہوئے اسپین میں داخل ہو رہے ہیں۔ کچھ کا رخ آپ کی طرف ہے، کچھ کا الفانسو کی طرف ہے۔ اب جبکہ ہمارے لشکروں کی تعداد کئی گنا زیادہ ہو چکی ہے تو الفانسو کا خیال ہے کہ مسلمانوں پر آخری اور تباہ کن ضرب لگائی جائے کہ پھر انہیں اسپین میں رہنے اور یہاں جمنے کی جسارت نہ ہو۔ جہاں تک ہمارے آقا الفانسو کے لشکر کا تعلق ہے،
इस वक्त जिस कदर असाकिर मुसलमानों के अमीर याकूब अल-मंसूर के पास हैं, इससे 10 गुना से भी ज़्यादा बड़ा लश्कर अल्फांसो ने तैयार कर रखा है, और ये वो लश्कर है जो बाकायदा तरबियत याफ्ता है। रजाकार इसके अलावा है। मैं नहीं जानता कि आपका लश्कर अददी लिहाज से कैसा है, पर मेरा अंदाजा है कि आपके लश्कर की तादाद हमारे आका अल्फांसो से कम ना होगी। सैंको ने होठों पर जुबान फेरी। इसकी आंखों में शरारत, चेहरे पर मुस्कुराहट थी। इसने कासिद की तरफ देखते हुए कहना शुरू किया, तुम्हारा अंदाजा दुरुस्त है। हमारे लश्कर की तादाद भी यकीन अल्फांसो के लगभग ही है। मेरे ये अल्फाज मेरे दिल को भाए हैं कि अब वक्त आ गया है कि मुसलमानों को स्पेन से निकाल किया जाए। हमारे लश्कर में अब भी यूरोप से आने वाले रजाकार शामिल हो रहे हैं। अब हमारे लश्कर के 3 हिस्से होंगे। एक खुद मेरी कमानदारी में होगा, दूसरा मेरी भतीजी बरके कलीसा और कारियून की सरकर्दगी में होगा। इनके लश्कर के भी 2 हिस्से होंगे, ताहम ये मुत्तहिद रहेंगे। जरूरत पड़ी तो इन्हें अलहदा मुहाज भी दिए जा सकते हैं। तीसरा बड़ा लश्कर सलीब के इन रजाकारों पर मुश्तमिल है जो फ़लस्तीन से फ्रांस के रास्ते यहाँ दाखिल हुए हैं। ये 2 जवान जो मेरे सामने बैठे हैं, इनमें बड़े का नाम एनफर्ड है और दूसरे का नाम हावर्थ है। ये दोनों जंगजू हैं। इन्हें मैंने फ़लस्तीन की तरफ से आने वाले सलीब के मुहावसों का सालार आला मुकर्रर किया है। मैनफर्ड सालार आला, उसका छोटा भाई हावर्थ इसका नायब है। गुज़श्ता जंगों में मुसलमानों के सालार अहमद बिन सईद के हाथों में बड़ी ज़ीक उठानी पड़ी। मेरी भतीजी को भी इसने कई बार शिकस्त दी। इनफरादी जंग में मेरी भतीजी के अलावा सलीब के कई मुहावसों को तय कर चुका है। अब इसके मुकाबले में इनफरादी जंग के तौर पर मैनफर्ड आएगा और मुझे उम्मीद है कि ये इसे ज़ेर और ख़त्म करने में कामयाब हो जाएगा। मुझे ये भी उम्मीद है कि इस बार अगर मैं और हमारा भाई अल्फांसो दोनों अपनी कुव्वत को लेकर निकले और मुसलमानों के अमीर याकूब अल-मंसूर के 2 मुख्तलिफ महाज खोले और इसकी कुव्वत को भी 2 हिस्सों में तकसीम करते हुए कमज़ोर कर दें, तो किसी भी सूरत याकूब अल-मंसूर और इसके लश्करी हमारे सामने जम ना सकेंगे और समंदर पार के अलावा इनको कहीं जाय पनाह न मिलेगी। पर यह तो कहे को हमारे भाई अल्फांसो ने मुसलमानों के खिलाफ जंग करने के लिए कोई तरीका कार भी तय किया है। कासिद ने थोड़ी देर तक बड़े गौर से सैंको और वहां बैठे हुए लोगों का जायजा लिया। इसके बाद इसने कहना शुरू किया, अजीम सैंको, आपका कहना दुरुस्त है। जंग का तरीकाकार जो हमारे आका अल्फांसो ने तय किया, इसकी इत्तला देने के लिए ही तो हमें आपकी तरफ रवाना किया गया है। हमारे आका अल्फांसो का तरीकाकार ये होगा कि वो अपने पूरे लश्कर को लेकर तुलैतला से निकलेगा, जहाँ तुलैतला से होते हुए सांता क्रूज का रुख करेगा और फिर मुसलमानों के इलाकों में दाखिल होकर दूर तक यलगार करता चला जाएगा। आपके लिए पैगाम है कि आप अपने मरकजी शहर से निकलकर दरिया मंदी के उस पार दरिया ताजा का जो मुआवन दरिया है, इसके किनारे किनारे जुनूब मगरिब के रुख पर बढ़ें और शितरीन शहर का रुख करें, जिसे माजी में मुसलमानों के अमीर याकूब अल-मंसूर ने छीन लिया था। हालांकि ये आपका शहर है। शितरीन पर कब्जा करने के बाद आप अपने लश्कर के साथ पेशकदमी जारी रखें और दरिया ताजा के दाएं किनारे पर बड़े शहर शबूना का रुख करें। इसे भी फतह करते हुए अगर आप वहां से अपना रुख बदलकर जुनूब मशरिक की तरफ आगे बढ़े तो सामने मुसलमानों का बड़ा शहर बाजा आता है। हमारे आका अल्फांसो का ख्याल है कि अगर आप इस तरह पेशकदमी करते हुए मुसलमानों के शहर बाजा पर कब्जा करें तो इस वक्त वो भी जबले बशारा से निकलकर कुर्तबा के नज़दीक पहुंच चुका होगा। इस तरह एक तरफ से आप और दूसरी तरफ से हमारे आका अल्फांसो आगे बढ़ते रहेंगे। मुसलमानों के खिलाफ घेरा और हिसार तंग होता चला जाएगा और वो हमारी सरजमीन छोड़कर समंदर के उस पार जाने पर मजबूर हो जाएंगे। कासिद से जंग का तरीकाकार सुनकर सैंको ही नहीं, इसके सारे सालार भी खुश हो गए थे। सैंको कुछ देर सोचता रहा, फिर इसने कासिद को मुखातिब किया, हमारे मोहतरम भाई अल्फांसो ने जो जंग का तरीका इख्तियार किया है वो हमें मंजूर है और उस पर अमल किया जाएगा। अब तुम लोग चंद दिन यहाँ क्याम करके आराम करो, फिर वापस जाकर हमारे भाई अल्फांसो से कहना कि जंग का तरीका हमें कबूल है और मंजूर है, इस पर अमल किया जाएगा। जब वो अपने लश्कर को लेकर तुलैतला से निकले तो चंद दिन पहले हमें इसकी इत्तला कर दे, ताकि जिस रोज़ वो तुलैतला से निकलकर मुसलमानों के खिलाफ ज़रब लगाने की कोशिश करे, हम भी अपने मरकजी शहर से निकले और दरिया ताजा के मुआवन दरिया के किनारे किनारे शितरीन का रुख करें। इसके साथ ही मजलिस खत्म कर दी गई। अल्फांसो की तरफ से आने वाले कासिदों को सैंको का हाजिब अपने साथ ले गया था। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, ये दास्तान भी जारी है। बकिया वाक़यात अगली किस्त में देखते रहिए हमारा चैनल। अल्लाह हाफिज़।